बतौर बिजनेसमैन आप क्या समझते हैं, मिफ्ता इस्माइल की पॉलिसियां ठीक थी या इसहाक डार साहब की? जी देखिए, दोनों की पॉलिसियां अपनी अपनी हैं। वो मिफ्ता साहब IMF के साथ फौरी तौर पे समझौता कर रहे थे और डार साहब का ये कहना है कि हम लोगों के मामलात को भी देखें, उनके ऊपर एकदम सारी मुश्किलात न डाल दें। दोनों की बैलेंस होना चाहिए। अब ये फाइनल इवेंचुअली फ़ैसला ये हुआ है कि दोनों पॉलिसियों का अब जो डिस्कशन हो रही है ये के साथ साथ उनको कन्विंस किया जाए IMF को कि छोटा जो तबका है उस पर बहुत कम बोझ पड़ना चाहिए और ग्रेजुअली कोई जो मुश्किलात तो हैं हमारे और लोगों को, ये जो महंगाई होनी है वो तो है, लेकिन उसको थोड़ा सा ग्रेजुअली बोझ जो है वो ट्रांसफ़र किया जाए। तो इसमें तो इकनॉमिक्स में तो देखें ना, कोई ये एक एग्जैक्टली कि कौन सी पॉलिसी, हर पॉलिसी की प्लस और माइनस होता है। ये कैसा मुश्किल फ़ैसला है कि जिसमें सारा बोझ अवाम पर मुंतकिल कर दिया जाता है। ये अब देखें ना, अवाम तो मज़ीद बोझ बर्दाश्त ही नहीं कर सकती। जो अवाम का हालत है ना इस वक्त, तो अब रियलाइजेशन ये शुरू हो गई है। अब जो कुछ बोझ होगा ज़्यादातर वाकई उस तबके पे होगा जो कि एक्सप्लॉइट एक्सप्लॉइटेड क्लास है, या जो कि जिनका जो एफ्लुएंट क्लास है। तो ये आप दुरुस्त कह रहे हैं। अब और मज़ीद बोझ बर्दाश्त करने की उनकी सकत नहीं रही। जो जितनी सकत थी वो तो हमने ऑलरेडी उनको निचोड़ ली है। तो अब यही होगा कि, और मैं समझता हूँ कि IMF भी ज़ोर दे रही है। वो कह रही है कि आप गरीब तबके से क्या आपने लेना है, इनडायरेक्ट टैक्स की बजाय ज़्यादा डायरेक्ट टैक्स आपका होना चाहिए। आपके मुखालफिन कहते हैं कि मरियम नवाज़ की वापसी का ट्रम्प कार्ड वो भी नहीं चल सका। जब तक लोगों की बेहतरी की बात नहीं होगी ना, लोगों को उसका फ़ायदा नहीं पहुँचेगा कोई भी। हमारी तमाम, मेरे ख्याल में ये पार्लिमानी सिस्टम ही ख़त्म हो गया, हम रिडंडेंट कर दिए। 15 साल से आपने देखा कि कोई डिस्टर्बेंस तो नहीं हुई ना, कोई बीच में नहीं, लेकिन 15 साल पहले और आज हमने क्या रिज़ल्ट दिया लोगों को। आप देख रहे हैं कि कराची में इलेक्शन होते हैं तो 10-12% लोग वोट देने आते हैं। और पार्लियामेंट्री निज़ाम पे किसी को, लोग आहिस्ता आहिस्ता लोगों को हमारी बातों पे, पॉलिटिशियन की बातों में भरोसा ही नहीं रहा। तो हमें डिलीवर करना होगा जो कि हम नहीं कर पा रहे। बात तो बड़ी क्लियर है। मरियम नवाज़ की वापसी से सीनियर क़यादत में जो इख्तलाफात हैं और मरियम नवाज़ को जो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र का ओहदा दिया गया है, आपके ख़्याल में क्या ये दुरुस्त है? मैं ये कह चुका हूँ कि हमारे यहाँ जब भी कोई, हमारे अपने भी कोई होता है ना, यानी प्राइवेट सेक्टर में भी किसी ओहदे का होता है तो हम अपनी राय लेके अब कम से कम डायरेक्टर से और ये फ़ैसला कर। बेशक देखिए, मुझे उनकी ज़ात पे नहीं है, अगर लोग, हमारी पार्टी उसको चुनेंगी, ये उनको भी ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगा और उसमें वज़न भी आएगा। तो ओहदा होता तो देखिए ना, अगर वो मेरिट पे हमारी पार्टी समझती है तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ये इस तरह नॉमिनेशन उनकी नहीं होनी चाहिए। मैं उसके ख़िलाफ़। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि अगर वो इलेक्शन जीत कर हुकूमत बनाने की पोजीशन में आए तो मखलूत हुकूमत बनाएंगे। नून लीग की इसके बारे में क्या राय? देखिए, इस वक्त तो अब कोई डिसीजन तो हुआ नहीं, अभी तक फ़ैसला नहीं हुआ कि मुस्लिम लीग ने अकेले इलेक्शन लड़ना है या मिलजुल के हमने इलेक्शन लड़ना है। तो ये तो सारा डिपेंड करता है, जिसकी मेजॉरिटी होगी हुकूमत तो उसी ने बनानी है ना। हर पार्टी ने अपना अपना अभी तक तो कोशिश कर रही है। हो सकता है ये इलेक्शन इकट्ठा हो। मेरे ख़्याल में तो बहुत सी चेंजेस आएंगी अगले इलेक्शन से पहले। कोई एक पार्टी भी इस पोजीशन में नहीं होगी कि वो अकेले हुकूमत बना सके। मुस्लिम लीग नून जिन सियासी गिरफ्तारियों के ख़िलाफ़ थी, आज वही सब कुछ उनके अपने दौरे हुकूमत में हो रहा है। क्या ये खुला तजाद नहीं? जी बिल्कुल खुला तजाद है जी, इसमें क्या शक है। जब हम एक बात करते हैं तो, लेकिन ये हर हुकूमत ही यही कर रही है। अब ये जो हुकूमत आती है, अब इस किस्म की बगावत के जो मुकदमे हैं, ये तो हमारे ख़ुद अटार्नी जनरल ने, वो उन्होंने भी कहा है कि ये कॉलोनियल लॉ है, उस वक़्त के होते थे। उनको ये तरीक़ाकार करें ना। अब ये कोई, तो मैं समझता हूँ चलने वाली बातें नहीं है ना, लोग इससे सेटिस्फाई हैं इन बातों से। जो मौजूदा मुआशी सूरत हाल है, अगर इलेक्शन अनाउंस हो जाते हैं तो मुस्लिम लीग नून अवाम में क्या बयानियाँ लेकर जाएगी? मैं समझता हूँ कि मुश्किल है इलेक्शन का टाइम पे होना। इससे पहले आपस में, अच्छा फ़र्ज़ कीजिए हो जाते हैं, और फिर ये क्या गारंटी है कि आज तक किसी इलेक्शन को तो किसी ने माना नहीं। कोई एक इलेक्शन भी नहीं है जिसका रिज़ल्ट मान लिया गया। क्या होगा? क्या फिर वही टर्माइल, जो हार जाएगा वो कहेगा धांधली हुई है और चढ़ दौड़ेगा, इस्लामाबाद धरने दे देगा। तो कोई पहले आपस में हम मिल बैठ के कोई तयन तो कर लें ना। देखिए, एक वक्त था जब हमारे यहाँ या तो इस्टेब्लिशमेंट बिठा देती थी और या टावरिंग पर्सनैलिटी लाइक नवाबदादा नसरुल्लाह। अभी तो हमारे यहाँ कोई भी नहीं कि एक दूसरे को बिठाने वाला। हम तो सिर्फ लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, चोर डाकू ही कह रहे हैं, और ये कोई तरीका नहीं है। इस तरह तो मुल्क नहीं आगे बढ़ते। इमरान खान ने
اپنے کہنے کے مطابق اسمبلیاں خود ہی تحلیل کر دی ہیں، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ میں تو عمران خان صاحب کو میرے خیال میں انتشار کے علاوہ ان کا اور کوئی ایجنڈا نہیں۔ پہلے وہ کہتے تھے کہ الیکشن کی ڈیٹ لینے کے لیے وہ لانگ مارچ کر رہے تھے۔ میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، آپ نے پتہ نہیں میرے پروگرام دیا، میں کہہ رہا ہوں الیکشنوں کے ماحول نہیں ہے، الیکشنوں کا صورتحال نہیں ہے۔ پہلے آپ بیٹھ کے کوئی لائے عمل بنائیں، کوئی ایجنڈا بنائیں تو الیکشن، تو وہ کہتے رہے۔ رزلٹ کیا ہوا کہ انہوں نے خود اپنی اسمبلیاں وہاں پہ بجائے الیکشن کی ڈیٹ لیتے لیتے انہوں نے اپنی اسمبلیاں توڑ دی۔ پہلے وہ نیشنل اسمبلی سے چلے گئے، اب وہ کہہ رہے ہیں ہم آنا چاہ رہے ہیں۔ کوئی سوچ سمجھ کے بات کریں، کہنا چاہتے کیا ہیں وہ؟ کوئی طریقہ تھا کہ وہ اتنی بڑی میجارٹی تھی ان کے پاس، خود ہی نکل گئے۔ اور پچھلے 7-8 مہینے سے ہم ان سے کہتے رہے کہ آ جاؤ آ جاؤ۔ اب ان کو جب لگا، جو پنجاب میں جس طرح کی انٹرم گورنمنٹ بنی، انہوں نے دیکھا کہ یہاں بھی اسی طرح ہو جائے گا سینٹر میں، تو اس کے لیے وہ آنا بھی چاہ رہے تھے۔ تو انہوں نے مقصد یہ ہے کہ یا تو وہ اپنا کوئی لایا عمل سامنے لائیں نا، وہ تو صرف انتشار کے علاوہ پاکستان میں جان بوجھ کے کہ کہیں بھی وہ کہتے ہیں کہ کہیں بیٹھ کے بھی کوئی مسئلے کا حل نہیں نکلے۔ 12-13 پارٹیاں ملی ہوئی ہیں، 11 پارٹیاں ملی ہوئی ہیں، یہ میں مانتا ہوں کہ ہم سے مسائل کا حل نہیں ہو پا رہا، مشکل حالات ہیں، ہم کوئی بہتری نہیں کر پا رہے ہیں، آئی ایکنالج اٹ۔ لیکن عمران خان صاحب تو جو اور چاہتے ہیں کہ اس کا اور انتشار پہلے اور کوئی حل نکلے ہی نہیں، تو اس سے تو پھر یہ کوئی ملک کے لیے کوئی خیر خواہی تو نہیں ہے۔ یہ جو مڈ ٹرم آپ نے حکومت عدم اعتماد کے نتیجے میں جو آپ نے حکومت چینج کی اور آپ لوگوں کی حکومت آ گئی، اس کے نتیجے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ نے کیا کھویا، کیا پایا؟ ہماری جو حکومت آئی نا جی، اب یہ سمجھتے ہیں ہم کہ اسی وقت ہمیں الیکشن اناؤنس کر دینے چاہیے تھے۔ میاں نواز شریف صاحب کی بھی جو ہم نے سنا ہے کہ ان کا بھی رائے یہی تھی کہ اگر اس وقت الیکشن اناؤنس کر دیتے تو ایک تو ہماری بہت اچھی پوزیشن تھی اس وقت، کیونکہ عمران خان صاحب نے ڈیلیور نہیں کیا تھا۔ لیکن پچھلے 10 مہینوں میں بہت تکلیف دہ ہوا ہے، مہنگائی ایک ریکارڈ ہو گیا اس کا، اور لوگوں کی جو تکالیف بہت بڑھ گئی ہیں، تو ہماری پاپولیرٹی میں فرق آیا ہے۔ ہمارے جو لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی بڑھ گئی ہے، کیونکہ انہوں نے بھی کچھ نہیں ڈیلیور کیا۔ لیکن یہ میں ایکنالج کرتا ہوں کہ یہ ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے کہ ہمیں اسی وقت الیکشن جلد سے جلد 1 مہینہ 15 دن میں ہمیں الیکشن میں چلا جانا چاہیے تھا۔ حکومت کو کنٹینیو کرنے کا اس وقت فیصلہ کن کا تھا؟ یہ سارے فیصلے جو ہوتے ہیں نا، یہ ہر پارٹی میں 5-7 بندوں کے ہوتے ہیں۔ کوئی فیصلہ کسی کا، ہماری پارٹیوں میں نہ تو الیکشن ہوتے ہیں، آپ بتائیے کس پارٹی میں الیکشن ہوتے ہیں؟ ملک میں تو الیکشن کا پی ٹی آئی کہہ رہی ہے بار بار الیکشن کراؤ، الیکشن کے بغیر کوئی گزار۔ اپنی پارٹی میں الیکشن کی ضرورت نہیں ہے کیا؟ ہماری پارٹیوں میں الیکشن نہیں ہوتے، ہماری پارٹیوں میں 1 2 4 5 بندے فیصلے کرتے ہیں۔ مجھے ابھی تک نہیں پتہ کہ فیصلہ کرتا کون ہے، میں 30 سال سے پالیٹکس میں ہوں، ابھی تک یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ فیصلہ ہوتا کس طرح ہے۔ اب میں آپ کو کیا بتاؤں؟ آپ کو بھی اتنے سینئر لیڈر کو بھی مشاورت میں شامل نہیں کیا جاتا؟ تو کسی گنتی میں بھی نہیں ہے۔ بات ہے کہ مجھے یہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ کوئی ایک کاما فل اسٹاپ ہمارے ہاتھ میں الیکٹڈ ممبر کا ہے کیا؟ میں تو آیا تھا، آپ کو کئی بار کہہ چکا ہوں کہ یہ عرض تھی کہ ہم کوئی نہ کوئی رزلٹ نکالیں، کوئی بہتری کرے۔ یقین جانیے کہ ہمیں کسی پالیسی کا کچھ پتہ نہیں ہے، اور پچھلے 4-5 مہینے سے ہماری پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ بھی نہیں ہوئی کہ وہاں کوئی بات کر سکے۔ اب کوئی طریقہ کار یہی، آپ سے میڈیا سے جو بات کرتے ہیں وہی ہوتی ہے، ادروائز اسمبلی بھی میں موقع، چلو اسمبلی میں بھی میں نے 2-3 بار بات کر لیں گے، لیکن ہوگا کیا اس سے؟ وہ صرف اپنی بھڑاس نکالنے کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ اور کچھ بھی نہیں، صرف پالیسیز جو بنتی ہے، اور یہ ہمارے ملک کے پرابلم ہی یہی ہے۔ میں نے پرائم منسٹر صاحب کو کھل کے کہا ہے، اب یہ اس وقت معیشت کا بحران ہے۔ اب اس وقت کون فیصلے کر رہے ہیں؟ ہماری اسمبلی میں تو کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا۔ اسمبلی میں یا اسٹینڈنگ کمیٹی ہماری ہے فائنانس کی بنے، وہاں پہ پچھلے 10 مہینے میں کوئی فائنانس منسٹر ہمارے پاس آنے کو بھی تیار نہیں، اور ہم نے ان کو اوور سائٹ کرنی ہے۔